कंटेम्प्ट किसने की? क्योंकि इनकी भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसको भी इनके अपने लोग कह रहे थे कि वो नहीं करनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें भी कहा था कि आपने बात नहीं करनी। पहली बात तो ये है कि मोना, मेरे से भी ये सवाल पूछा था परसों रात एक प्रोग्राम में कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की क्या जरूरत थी। मैंने कहा अगर मैं होता तो उससे भी ज्यादा एग्रेसिव प्रेस कॉन्फ्रेंस करता। वी आर टॉकिंग अबाउट द मोस्ट पॉपुलर लीडर। हम बात कर रहे हैं एक सुप्रीम कोर्ट के क्लियर कट वायलेशन हुई है, एक जिसकी बुनियाद पहले से इस हुकूमत ने डाल दी थी। उनकी जो नीयत थी, जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि ये आपको करना है हुकूमत को, तो वो दूसरे दिन पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट। वो चाहते ही नहीं थे कि जी इमरान खान का इलाज हो। वो चाहते ही नहीं थे कि इमरान खान अपने जो पर्सनल उनके डॉक्टर हैं, डॉक्टर फैसल, उनसे मुलाकात कर सके और एग्जामिन करवा सके। वो चाहते ही नहीं थे कि प्राइवेट एक अच्छे हॉस्पिटल में उनका इलाज हो। दैट इज वाई वो सुप्रीम कोर्ट गए थे। सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिजेक्ट कर दिया। फिर उनको अमल दरामद करना था। अमल दरामद करने का आप हुकूमत का स्टैंडर्ड देखें कि डॉक्टर फैसल को 8:30 बजे अडियाला जेल के बाहर पुलिस वाले लेके वहां शिफा हॉस्पिटल ले गए कि जी इमरान खान यहाँ लेके आएंगे तो आप यहाँ बैठे। रात के 8:30 बजे से लेके सुबह 4:30 बजे तक 8 घंटे तक डॉक्टर फैसल वहां बैठे थे और उनको ये गोली दे रहे थे कि यहाँ अभी इमरान खान आएंगे। सुबह 4:30 बजे उनको कहते हैं कि इमरान खान तो वापस चले गए, उनका मुआयना हो चुका है पिम्स में, तो अब आप वापस चले गए। अभी आप खुद बताएं कि ये सुप्रीम कोर्ट की वायलेशन नहीं है। अगर सुप्रीम कोर्ट के जजेस में थोड़ा सा भी दम हो तो ये सारे वजीरों को जो भी इसमें इन्वॉल्व थे, हुकूमत क्या, मैं तो कहता हूँ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इज रिस्पॉन्सिबल, बिकॉज इतने क्लियर कट पूरी दुनिया के सामने एक वायलेशन हो रही थी। और फिर कहते हैं कि सिक्योरिटी का इशू बन रहा था शिफा में, कि टोलियां आ रही थी। टोलियों का मतलब क्या है? कोई इमेजेस दिखाए हैं, कोई वीडियो इमेजेस दिखाए हैं किसी हुकूमती नुमाइंदे ने कि यहाँ हजारों लोग इकट्ठे हो गए थे और मुश्किल हो गया था? एक ऐसी हुकूमत जो कि डिफेंस एग्रीमेंट साइन कर रही है कि पूरे खित्ते, पूरे मिडिल ईस्ट में हम अगर कोई जंग होती है तो हम दिफा करेंगे, वो एक निहत्ते आदमी को जेल से लेके शिफा हॉस्पिटल तक नहीं ला सकते थे कि जी सिक्योरिटी इशू हो गया। अभी कोई ये मानने की बात है? बताइए, मतलब आपका इरादा ही नहीं था ना, क्लियर बात है। अच्छी एक आपने, थैंक यू, बल्कि जुबैर साहब आपने एक पर्सपेक्टिव है, पता है, जाहिर है एक बड़े इवॉल्विंग सी सिचुएशन होती है, लेकिन शुमाइला साहिबा दिस इज अ मैटर ऑफ फैक्ट। उससे एक दिन पहले आपने नजरसानी अपील करने का ऐलान कर दिया था, तो आपकी इंटेंशन तो नहीं थी ना? नहीं, जो अपील थी वो हमने एम्बिग्विटी दूर करने के लिए, वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी था कि हम उसमें ये पूछते, वो इबहम दूर करने के लिए कि क्या ये जो रिलीफ दिया गया है ये साहब बहादुर के लिए है या ये गरीब आवाम के लिए भी है और उन कैदियों के लिए भी है जो कल को ये कहेंगे फ्रॉड करके आएंगे और हाउसिंग सोसाइटी से गरीबों आवाम का खून निचोड़ के आएंगे और वो कहेंगे कि हमें आगा खान ले जाओ, नहीं हमने यहाँ इलाज नहीं कराना। और दूसरी बात ये है कि आपको भी पता है कि जेलों के अंदर आपने देखा कि मैं खुद जो हूँ, मैं 12 साल से प्रिजनर्स वमेन एंड जुवेनाइल पे काम कर रही हूँ और खामोशी के साथ। मैंने वहाँ पे देखा कि जो उमरा और अशराफिया या जो अमीर जो कैदी होता है वो हॉस्पिटल में दाखिल हो जाता है। हमें सारा दिन यही सिफारिशें आया करती थी जब मैं रुकने सूबाई असम्बली थी कि जी वो हमारा बंदा है, चूंकि वो हमारा बंदा है इसलिए उसको आप ना जेल में अस्पताल में दाखिल करा दें, वहाँ पे एसी भी होगा, ठाठ से रहेगा, नीचे भी नहीं लेटेगा, सोफा भी मिलेगा, बेड भी मिलेगा और उसकी ज़िंदगी साल हो जाएगी। और ज़मानत के ऊपर जो होते हैं लोग वो भी ज़्यादातर ये टैक्स यूज़ करते हैं। तो मैं यहाँ पे ये समझती हूँ कि और आप ये फरमाती हैं कि नवाज शरीफ साहब से उनका मवाजना इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि वो पहले सरकारी अस्पताल गए नहीं। देखें, मियां नवाज शरीफ साहब पहले जिन्ना हॉस्पिटल गए, उसके बाद पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में गए, एंड फिर जिस वक्त उनके प्लेटलेट्स का मामला हुआ वो ही वाज एडमिटेड एट इन द सर्विसेज हॉस्पिटल। वो सर्विसेज हॉस्पिटल में एडमिटेड थे। उस वक्त आप इनकी जो वज़ीर सेहत हैं उन्होंने कहा कि खान साहब ये जो अब ये मरला है ये हमारे हाथों से निकल गया है क्योंकि उनके तो प्लेटलेट्स बहुत ज़्यादा नीचे आ चुके हैं, लिहाजा इन लोगों ने वो इन्होंने किस डॉक्टर से उनकी रिपोर्ट को वेरीफाई नहीं कराया होगा, इन्होंने किस जगह तसल्ली करा के तो इन्होंने जब इनको लगा कि इनके खानों में हमने जो चीजें जो मिलाई नहीं थी, जो भी एलिमेंट थे, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाना चाहती, लेकिन फैक्ट था कि मोहम्मद नवाज शरीफ साहब बिल्कुल बीमार थे और उनकी जो बड़ी एक तशवीशनाक हालत में इन्होंने उनको फैसला किया। उसके बाद
طریقہ کیا تھا لیگل وے میں ان کو 6 ہفتوں کی جو عارضی بیل جو ٹیمپرری بیل ہوتی ہے وہ گرانٹ ہوئی. جب کسی بھی قیدی کو سزا یافتہ ہو یا وہ قیدی ہو قید میں ہو اس کو جب بیل ریلیف مل جاتا ہے تو وہ چاہے شفا میں جائے الشفا جائے وہ قادر کہاں جس بھی ہاسپٹل میں جانا ہے اس نے جائے. لیکن یہ موازنہ کرنا غلط ہے. آپ قوم کو اپنے پروگرام کے توسط سے بتائیں کہ جس وقت وہ جاتی عمرہ کے ہاسپٹل میں گئے تھے اس وقت وہ بیل پر تھے. اچھا آج یس عمران خان اوکے صاحب کو بیل مل بیل جائے. ہاں بیل اچھا یہ فرق ہے ہاں ٹھیک ہے. عارضی بیل ٹیمپرری بیل جو 6 month یا سوری 6 week یا 2 weeks یا 3 That is weeks کی correct, ملتی ہے. but that was granted on I believe health grounds. ہیلتھ ہاں وہ ایک ہیومینٹی گراؤنڈ کے اوپر جو ہے تو ابھی یہ فیصلہ بھی تو انہوں نے ہیلتھ گراؤنڈز پہ کیا نا. مریم صاحبہ کو مونا کچھ دنوں کل سے اگر کوئی مالدار بندہ یہ ڈیمانڈ شروع کر دے کہ جی مجھے لندن بھیج دے علاج کے لیے کیونکہ لندن جو ہے وہ نہ پرائیویٹ ہے نہ سرکاری ہے تو ادھر جو یہ علاج کرانے گیا تھا کیا وہ سرکاری تھا؟ دوسری بات عمران خان صاحب کٹے صحت مند زبردست فزیک کے ساتھ بالکل ان کو ایک بھی الحمدللہ بیماری نہیں تھی. نواز شریف تو 2 درجن گولیاں پہلے سے کھاتا تھا جب جیل جا رہا تھا. اس کا اور عمران خان صاحب کا کیا موازنہ ہے؟ اچھا لیکن مجھے جو یہ عمران سمجھ خان آتی صاحب ہے کہ ایک صحت مند آدمی کو یہ زبیر صاحب آپ بڑے ایکٹیو تھے اس ٹائم پہ پلیز آپ تھوڑی سی ایک پرسپیکٹیو لے لیتے ایک پرسپیکٹیو لے لیتے نا ضروری ہے. وہ کرکٹر رہے اور الحمدللہ پوری پاکستانی قوم زبیر صاحب ان کو وہ صحت مند اسی طرح دیکھنا چاہتے ہیں. میں اس وجہ سے کہہ رہی ہوں میں کہتی ہوں زبیر صاحب اس وقت کافی متحرک تھے. سیر کرے ادھر بیمار تھا پلیٹلیٹس گرے تھے دل کا دورہ تھا ان کی پلیز بات ان کی آنے دے بات ذرا. ٹھیک ہو گئے. عمران خان صاحب روبہ صحت ہیں صحت مند ہیں الحمدللہ ان کی زندگی کی ہم زبیر صاحب لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بیمار کیوں کر رہے ہیں لیکن شفا لے جاتے وہاں سے ایک صحت مند کو بیمار کرنا یہ کہاں کا انصاف ہے بھائی کیوں آپ کر رہے ہیں؟ اللہ کرے وہ ٹھیک ہو انشاءاللہ وہ ٹھیک ہے ہماری دعا چلے آمین. آپ دونوں اچھی دعا مانگ رہے ہیں آمین اس پہ. زبیر صاحب کی بات سننے دیں پلیز. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں پہلے تو ایک ڈبیٹ یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے فیصلہ جو تھا اس کی خلاف ورزی ہوئی ہے کانٹیمپٹ ہوا یا نہیں. ایک تو یہ ہے موازنہ تو بات کی بات ہے نواز شریف سے پہلے تو بات یہ ہے کہ کانٹیمپٹ ہوا یا نہیں ہے. بالکل کانٹیمپٹ ہوا ہے. کلیئر کٹ انہوں نے لکھا ہے اس ہاسپٹل میں لے کے جائے کلیئر کٹ لکھا کہ اس ڈاکٹر کو ہونا چاہیے بورڈ میں وہ نہیں عمل درآمد کیا گیا. دوسری بات آپ دنیا میں کسی کامن سینس یوز کریں کہ ایک قیدی کو آپ اٹھا کے باہر بھیجتے ہیں اور خواجہ آصف نے 3 دن پہلے یہ کنفرم کیا ہے پی ایم ایل این نوز اباؤٹ اٹ کہ اس وقت ان کو باہر بھیجنے میں جنرل باجوہ کا تھا اور کسی چیز کا نہیں تھا. جنرل باجوہ نے یہ خواجہ آصف نے بھی 3 دن پہلے بتایا ٹی وی پر بیٹھ کے مالک صاحب کے پروگرام میں اے آر وائی پر. So let's not talk about it کہ جی وہ بڑے بیمار تھے تو اس وجہ سے ان کو کورٹ نے کہہ دیا اور پھر وہ باہر چلے گئے. کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک کنوکٹ آدمی کو آپ باہر جانے کی اجازت دیں اور وہ 3.5-4 سال اپنی مرضی سے بیٹھا رہے اور دوسرے شخص کو آپ ایک پوری رات گزارنے نہ دیں. زبیر صاحب ایسے اتنا سوال تو بنتا ہے کہ آپ اس وقت تو آپ پی ایم ایل این میں تھے اور آپ بھی ان کی بیماری کی تصدیق کرتے تھے کہ میاں صاحب واقعی بیمار ہیں. بھائی بیماری کو تو میں میڈیکل ایکسپرٹ تو ہوں ہی نہیں نا ہونا. میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جی وہ جنرل باجوہ نے کیا فورس کر کے کس طرح سے جعلی میڈیکل رپورٹس بنائی تھی مجھے تو نہیں پتا نا میں آج اس کو چیلنج کر رہا ہوں. دا فیکٹ آف دا میٹر از اس وقت میڈیا سرکس بھی لگتا تھا سروسز ہاسپٹل کے باہر آپ اپنے نمائندوں سے پوچھ لیں سارے چینلز والے وہاں موجود ہوتے تھے ورکرز آتے تھے بلکہ خواجہ آصف نے اپیل کی کھڑے ہو کے کہ جی ہزاروں ورکرز کو ہونا چاہیے ہر وقت وہاں موجود. یہاں کہہ رہے ہیں ٹولیوں میں ہم علاج نہیں کروا. چلے ختم کرتی ہوں ناظرین اس نوٹ پہ وقت کا اختتام ہو گیا. تھینک یو ٹو ایوری ون ہو پارٹیسپیٹڈ. آپ کے دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.